अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, और मैं हूं आपकी होस्ट रुबीना चौधरी। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। मेहनत कशों का खून चूसने वाले असेंबलियों में बैठकर अयाशियां कर रहे हैं। ये केडीए मजदूर यूनियन के सरबराह मतीन शेख ने मजदूर डे पर इजलास से खिताब करते हुए कहा की हैसियत क्या है। पहले मजदूरों को जो है गुलाम बना के काम लिया जाता था, लेकिन उस दिन के बाद से आज तक जो है मजदूर की असल पहचान हुई कि जो मजदूर सुबह शाम तक काम करता है उसका औकात कार ये है, और जो मजदूर की तनख्वाह ये है। अब बाकायदा जो है बजटों के अंदर ये चीज़ें लिखी जाती हैं, पहले ऐसा नहीं था। लेकिन मेरा नज़रिया इससे बिल्कुल डिफरेंट है। मेरा नज़रिया ये है कि जिस दिन मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग खंदक के अंदर जो मजदूरी की, और जिसके अंदर उस खंदक के अंदर जो भूख प्यास के होते हुए भी ना खाने को ना पीने को, वो उस दिन जो मजदूरी की जो जंग खंदक में होते हुए और मेरे प्यारे नबी ने वो की, तो मेरे नज़दीक सबसे बड़ा दिन जो मजदूरों का है वो जंग खंदक का है। जंग खंदक है। हमें इस बात को रखना चाहिए कि वो शिकागो का दिन अपनी जगह के ऊपर है, लेकिन चूंकि हम अपने नबी के चाहने वाले हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ने वाले हैं, तो हमारे नज़दीक जो है इसी हवाले से मैं इसके अंदर मर्ज कर रहा हूँ कि ये जंग खंदक जो है वो असल हमारे मजदूर, ये बाकायदा ये जाना चाहिए कि जंग खंदक जो है वो हमारा आलमी दिन मजदूरों के लिहाज से वो है जिसमें हमारे नबी ने खुद वो जो है खंदक खोदी, और इस हालात में खोदी कि खाने को नहीं था, पीने को नहीं था। तो एक साहबी ने नबी सल्लम के पास आए और उन्होंने कहा मुझे बहुत प्यास लगी, भूख लगी है, मेरा पेट भी वो नहीं है, तो मुझे कुछ कहा। तो नबी सल्लम ने अपना ये उठाया तो इसके अंदर दो पत्थर बंधे हुए थे, पेट पे 2 पत्थर बंधे हुए थे। किस बात पे? कि खाने को नहीं था, पीने को नहीं था, लेकिन उस भूख को दबाने के लिए पेट के ऊपर 2 पत्थर मेरे नबी के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेट के ऊपर बंधे। हमें वो अपने सहाबा की उन कुर्बानियों को याद रखना चाहिए। तो वो जो साहबी थे वो बेचारे शर्मिंदा हो गए कि मेरे नबी का ये हाल है, तो मैं कैसे इनसे कह रहा हूँ कि मुझे कुछ खाने को दो। तो एक दफ़ा तो उसी इत्तेफाक की बात है कि ये उसी के हमारे एक आया कि एक मजदूर, उसी के अंदर जंग खत्म हुआ, एक सहाबा थे और उनकी वो भी उसके अंदर शरीक थे जंग खंदक खोदने के अंदर। तो उनको वहाँ से जो है उनके घर के वहाँ से कि घर वालों ने कहा कि तुम्हारे अब्बा जो है वहाँ पे जंग खंदक में काम कर रहे हैं और अभी वक्त भी खाने का हो गया है और कुछ वहाँ है होगा भी, ऐसा करो थोड़ी सी खजूरें यहाँ से लेके चले जाओ, थोड़ी सी खजूरें यहाँ से लेके चले जाओ और जंग खंदक में अपने बाप को दे के आ जाओ, ताकि वो ये खा ले तो कुछ तवानाई आ जाएगी। उनका बच्चा उस साहबी का आया जंग खंदक के अंदर, और जब नबी सल्लम के चेहरे पर नजर पड़ी तो नबी सल्लम ने उस बच्चे को बुलाया, इधर आओ, आप कैसे यहाँ पे आए? उसने कहा मेरे अब्बा यहाँ पे आपके साथ जो है आपके उस मेहनत और मजदूरी के अंदर शरीक हैं जंग खंदक खोदने के अंदर, और उन्होंने घर से जो है उनके लिए खजूरें भेजी हैं। तो सल्लम को एकदम ख्याल आया कि यहाँ तो किसी के सारे के पेट खाली पड़े हैं। वहाँ से उनकी घर वाली ने ये भेजी है, तो उन्होंने एक चादर बिछा के वो बच्चे से कहा लाओ खजूरें मेरे हाथ में दो। खजूरें उन्होंने हाथ में ली और उस चादर के ऊपर रख दी और फिर सबको दावत दी गई, ए खंदक वालों आओ, तुम्हारे लिए तमाम का इंतजाम कर दिया गया है। अब वो खजूरें तो इतनी सी थी, एक 25, 30, 40 होंगी समझे, पूरे खंदक वालों को दावत दे दी गई। और खंदक वालों का आप शुरू हो जाओ, खाना शुरू कर दो। समझे नबी सल्लम का हाथ था, सुभान अल्लाह। समझे पूरी जंग खंदक के मजदूरों ने साहबा ने खाली खजूरें बिकती की भाई उस पर रह गई। रिसालत नबी का झंडा सदा रहेगा। ये मेरे रसूल की लोग पूछते हैं कि मौजे का है, मौजे तो छोटी छोटी बातों तो नबी सल्लम से हुए। अब आप देख लें, फिर वो सब ने वो खाली उठती हुई खजूरें मतलब ये रख दो यहाँ पे, अब सब ने खाली समझे इसको रख दो। तो मैं तो वो बात बता रहा हूँ जो कि मेरे दीन के लिहाज से मेरे जो जहन के अंदर है, अल्लाह रसूल की आवाज़ जो हमें तालीम मिली वो तो ये तालीम मिली है। समझे हम बेशक हम मजदूरों उनको भी मानते हैं, हम उनको ये नहीं कहते कि उन्होंने जद्दोजहद गलत की, उन्हीं की जद्दोजहद से जो है आज का मजदूर जो है बाशूर हुआ और घंटे यहाँ तय हुए। लेकिन आज मजदूर की हालत है, आज मजदूर की हालत ये है कि ना उसका घर का चूल्हा जलता है, ना उसके बच्चों की तालीम होती है, ना कोई उसके हेल्थ का कोई इंतजाम होता है।
اگر ایک بیچارہ مزدور, ابھی تو یہ آپ کو تنخواہ مل جاتی ہے اس سے, لیکن ایک عام مزدور کا سوچے تو جس طلب کے اندر اور جس مشکل میں وہ اپنی زندگی گزارے اس کا علم ہی نہیں ہے. آپ کو تو ہو سکتا ہے 1 مہینے بعد مل جاتی ہے, 20 دن کے بعد ملتی ہے, لیکن عام جو شہر کے اندر پر ملک اب تو پوری دنیا کے اندر کا مزدور اس وقت پریشان ہے. جو بڑے بڑے یورپی یونین تھے, جو ہم ہمیشہ کہتے تھے سالے یہ بڑے مزے کر رہے ہیں اور ہم جو ہے یہاں پہ پریشان ہیں, لیکن آج وہ بھی یورپی یونین والی پریشان ہے, آج فرانس والی پریشان ہے, آج اٹلی والی بھی پریشان ہے, آج جو ہے انگلینڈ والا بھی پریشان ہے. وہاں سے لوگ بھاگ کے دوسرے ملکوں میں جا رہے ہیں اس لیے کہ ان کی اجرتیں کم ہو گئی ہیں. وہاں پہ انہوں نے پوری زندگی عیاشی گزاری ہے نا. تو اب پتہ چلا کہ مزدوری ہوتی کیا ہے, اب انہیں پتہ چلا کہ اجرت ہوتی کیا ہے, اب پتہ چلا انہیں. ایک ذرا سے آپ نے حرمت بند کر دی گئی, سب کے چولہے بند ہو گئے, سمجھے, سب چیخ رہے ہیں. میں ایرانیوں کو یقیناً سلام پیش کروں, حالے کا بہت ساری باتیں اپنی جگہ پہ, میں ایران کو سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے جو حرمہ حج بند کی ہے, سمجھے, اس سے پوری دنیا جو ان کے قابو کے اندر آ گئی ہے, پوری دنیا آ گئی, پوری دنیا شور کر رہی ہے, ابے بھائی اس کو تو کھولو, میرے بچے مر رہے ہیں. ایک بول رہا میرا چولہا ٹھنڈا پڑا, ایک بول رہا مجھے گیس نہیں مل رہی, ایک کہہ رہا مجھے بجلی نہیں مل رہی. آج پورا یورپ, پورا ایران, پورا فرانس بھی ٹھیک ہے, لیکن سب سے زیادہ قربانی ایران ہی دے رہے, اس لیے کہ ان کو تو نہ کھانے کو نہ پینے کو, لیکن وہ ان کا ایک لفظ آپ کو نظر نہیں آیا کہ بھوکے مر رہے ہیں. ایک لفظ وہاں سے نکل نہیں رہا ہے کہ ہم حکومت کے خلاف ہو گئے کہ اس نے کیوں کیا نام بند کیا, ہم تو بھوکے مر رہے, وہ اس کو بند کرنے سے کیا ملے. میں ان کی عظمت کو بھی سلام پیش کرتا ہوں, میں ان کی عظمت کو بھی, ایران کی عظمت کو سلام پیش کرتا ہوں, وہاں کے عوام کو سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے دین کا بول بالا دیا, سجدہ کرنے میں مجبور کر دیا. آج وہ سب کے سب رو رہے ہیں کہ یا خدا کے واسطے یہ دریائے حرمت کی نہر کھول دو. لیکن سلام ہے ان کو سمجھے کہ وہ پبلک, ورنہ تو وہ پتہ نہیں, اگر ہمارے یہاں ہوتا تو ہم سب چیخ پڑتے مارنا شروع کرتے تھے ایک دوسرے کو, لیکن وہ سب لگے کہ ہمیں اس کی فکر نہیں, ہم بھوکے پڑے گے, لیکن ہم جو ہے آپ کے ساتھ ہے, سمجھے, ہم آپ کے ساتھ ہیں. ایک لفظ وہاں سے کوئی نکل کے نہیں آ رہا کہ وہاں سے کوئی کہہ رہا ہے کہ حکومت یہ غلط کر رہی ہے. بولے ہم ساتھ ہیں, مریں گے تو ساتھ ہے. ابھی اس نے امریکہ کی طرف سے اعلان ہوا کہ ہم پورا تباہ کر دیں گے. وہ سب کے سب ان پلوں کے اوپر جمع ہو گئے, تمام ان کے جو لوگ تھے پلوں پہ جمع ہو گئے, بجلی گھروں پہ جمع ہو گئے. اگر بم ماریں گے تو ہمیں ماریں گے, پل تو جائے گا, ہم بھی جائیں گے. یہاں پہ بھی ان کو سلام ہو, سمجھے. تو بھائی اصل بات یہ ہے کہ آج جو اقتدار میں بیٹھے انہیں کوئی فکر نہیں ہے, ان کی روٹیوں میں کوئی تقسیم نہیں ہے. روٹی کے اندر جو تقسیم ہو رہی ہے, جو بیچارے 2 روٹی کھاتا ہے, 1 روٹی کھاتا ہے, 1 روٹی مزدور کھاتا تھا, وہ آدھی روٹی کھاتا ہے. آج جو نئے پیٹرول پمپ گر رہے ہیں, اس کے اندر کیا ہے کہ اب تو وہ روٹی بھی اس سے چھینی جا رہی ہے, ایک مزدور سے اس کی روٹی بھی چھینی جا رہی ہے. آج ایک تسلی سے کیا گھر میں بہت سارے لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں. کیوں کر رہے ہیں بھائی؟ خودکشی یہ کر رہے ہیں کہ ان کو اجرت نہیں مل رہی, ان کو کام نہیں مل رہا, ان کو نوکری نہیں مل رہی. آج بڑے مزے سے بیٹھے, اگر وہ کاٹتے ہیں, جو ہوتا ہے مہنگائی بڑھاتے اس سے سیدھی ہے کہ بھائی جو کچھ کرنا پیٹرول پہ ریٹ بڑھا دو, خود ہی چاہو تو وہ مہنگائی پھیل جائے گی. یہ کیوں نہیں کرتے کہ پورے جو وہاں پہ اسلامات ہے اس کو بند کر دو, پوری اسمبلی کو روانہ کر دو, پوری اسمبلی کو بند کر دو, تاکہ جو پیسے وہاں کی بچت ہو وہ ان مزدوروں کو ملے. یہ مزدور اس کا حق رکھتے ہیں, سمجھے, کہ پہلے ان کے جو ہے پیٹرول بند کیے جائے, پہلے ان کے رہائشیاں بند کیے جائے, پہلے ان کے نور راستے بند کیے جائے, تب وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک مزدور کا کیا تم تھوڑی سی صفائی جاری کر دو.